अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैरियर चैनल की आज की इस वीडियो में हम आपको पाकिस्तान आर्मी के रैंक, इंसिग्निया, बेसिक पे स्केल और पाक आर्मी के स्ट्रक्चर के बारे में बताएंगे। इसके अलावा आपको ये भी बताएंगे कि पाक आर्मी के रैंक एयरफोर्स और नेवी के किन रैंक के बराबर हैं। और दोस्तों, ये सब जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और आप वीडियो का बाकायदा आगाज करने से कबल आपसे दरख्वास्त करते हैं, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल कैरियर यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि जैसे ही हम कोई नई इन्फॉर्मेशन अपलोड करें तो आप तक जरिए नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाए। नाजरीन, पाक आर्मी में रैंक को 3 हिस्सों में तकसीम किया गया है, जो कि कमीशन ऑफिसर रैंक, जूनियर कमीशन ऑफिसर रैंक और नॉन कमीशन ऑफिसर रैंक या अदर रैंक्स हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं सोल्जर की, जिसका कोई रैंक या इंसिग्निया नहीं होता। दोस्तों, पाकिस्तान में सोल्जर की बेसिक पे स्केल 5 है। इसके बाद आते हैं नॉन कमीशन ऑफिसर पर। इस कैटेगरी में सबसे नीचे लांस नाइक होता है, जो कि सोल्जर से ही प्रमोट होकर बनता है। लांस नाइक की बेसिक पे स्केल 6 होती है और इसका इंसिग्निया एक सिंगल स्ट्रिप होती है। इसके बाद नाइक आता है, जिसका इंसिग्निया डबल स्ट्रिप और बेसिक पे स्केल 6 होती है। नाइक के बाद आते हैं हवालदार, जिन्हें इंग्लिश में सर्जन भी कहा जाता है। हर्जन तीसरा बड़ा नॉन कमीशन ऑफिसर होता है। हवालदार की बेसिक पे स्केल 7 या 8 होती है और उसके बाजू पर 3 स्ट्रिप के निशान होते हैं। दोस्तों, यहाँ आपको बता रहा है कि एक हवालदार के अंडर कमांड 3 नाइक होते हैं और एक नाइक के अंडर कमांड 10 सोल्जर होते हैं, और इन 10 सोल्जर में से एक सीनियर होता है, जिसे लांस नाइक कहते हैं। दोस्तों, लांस नाइक और लांस हवालदार इजाजी तौर पर परफॉर्मेंस और अच्छे रिकॉर्ड की बिना पर कंपनी कमांडर की तरफ से बनाए जाते हैं। इसके अलावा नॉन कमीशन ऑफिसर या अदर रैंक में कंपनी को क्वार्टर मास्टर हवालदार, कंपनी हवालदार मेजर, बटालियन क्वार्टर मास्टर हवालदार और बटालियन हवालदार मेजर भी होते हैं। इन रैंक की बेसिक पे स्केल तो हवालदार के बराबर ही होती है, लेकिन इनको खास अपॉइंटमेंट दी जाती है, जिनकी वजह से ये रुतबे और सीनियोरिटी में हवालदार से ऊपर होते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि एक बटालियन या यूनिट में 3 कंपनियां या बैटरियां होती हैं, जिनके मुख्तलिफ नाम होते हैं, जैसा कि अल्फा, ब्रावो, चार्ली। एक कंपनी में 7 से 8 हवालदार होते हैं और इन हवालदारों में से सीनियर या काबिल हवालदार को कंपनी क्वार्टर मास्टर हवालदार बना दिया जाता है, जो कंपनी के खाने पीने, साजो सामान, सोल्जर की किट और दूसरी चीजें फराहम करने का जिम्मेदार होता है। इसी तरह इन हवालदारों में से सीनियर और काबिल हवालदार को कंपनी हवालदार मेजर या बटालियन हवालदार मेजर बना दिया जाता है, जिसे फौजी CHM या BHM कहते हैं। यही वो शख्स है जो सुबह और शाम को अपने कंपनी को इकट्ठा करता है और रिपोर्ट अपने सीनियर को देता है। सुबह और शाम फौजियों की हाजिरी लगाने को फॉलिंग कहते हैं, और CHN ही वो शख्स होता है जिसके मिन्नत तरले करके फौजी आउट पास या छुट्टी ले सकते हैं। दोस्तों, इसी तरह पूरी बटालियन, यूनिट्स या रेजिमेंट में 24 से 29 हवालदार होते हैं, और उनमें सीनियर हवालदार को बटालियन क्वार्टर मास्टर हवालदार बना दिया जाता है। ये पूरी बटालियन के खाने पीने, साजो सामान और बाकी चीजों का जिम्मेदार होता है। और इसी तरह पूरी बटालियन के डिसिप्लिन को बरकरार रखने के लिए सबसे ज्यादा सीनियर क्वालिफाइड हवालदार चुना जाता है, जिसे बटालियन हवालदार मेजर या रेजिमेंट हवालदार मेजर कहते हैं। और यही शख्स यूनिट या बटालियन का सबसे ज्यादा पावरफुल हवालदार होता है, और रोजाना सुबह और शाम को बटालियन की फॉलोइंग करता है और कंपनी हवालदार मेजर से कंपनी की रिपोर्ट लेकर अपने सीनियर को देता है। दोस्तों, इसके बाद JCO कैटेगरी आती है, यानी जूनियर कमीशन ऑफिसर। जूनियर कमीशन ऑफिसर में सबसे नीचे नायब सूबेदार होता है, जो कि सीनियर हवालदार में से क्लासेस और कोर्सेज पास करने वाले को बनाया जाता है। नायब सूबेदार को नायब रसालदार भी कहा जाता है, और नायब सूबेदार की बेसिक पे स्केल 13 से 14 होती है, और इसका इंसिग्निया एक स्ट्रिप के साथ एक क्राउन होती है। और यह शख्स बटालियन हवालदार मेजर या रेजिमेंट हवालदार मेजर से रिपोर्ट लेता है और अपने सीनियर को देता है। इसके बाद आता है सूबेदार, जिसका इंसिग्निया एक स्ट्रिप के साथ 2 क्राउन होते हैं। इसकी बेसिक पे स्केल 15 होती है। और सूबेदार के बाद आता है यूनिट का बाप, जिसे सूबेदार मेजर कहते हैं। सूबेदार मेजर की बेसिक पे स्केल 16 होती है, और इसका इंसिग्निया एक स्ट्रिप के साथ एक चांद और एक सितारा होता है। सूबेदार मेजर को उसकी कारकर्दगी देखकर लेफ्टिनेंट या कैप्टन भी बनाया जा सकता है। सूबेदार मेजर पाक आर्मी में वो सबसे बड़ा रैंक है जिसे एक आम सिपाही हासिल कर सकता है। सूबेदार मेजर को यूनिट का बाप इसलिए कहा जाता है क्योंकि उसने एक यूनिट में सबसे ज्यादा अरसा गुजारा होता है और सबसे ज्यादा तजर्बा उसके पास होता है। यही वो शख्स है जो कभी सोल्जर हुआ करता था, लेकिन आज 16वें स्केल का अफसर बन चुका है, और यूनिट इसी के एक इशारे पर होती है।
اس کے بعد آتے ہیں کمیشن آفیسر، جس میں سب سے نیچے سیکنڈ لیفٹیننٹ ہوتا ہے، جس کی بیسک پے اسکیل 17 اور انسگنیا 1 کراؤن ہوتا ہے۔ عام طور پر پاک آرمی میں سیکنڈ لیفٹیننٹ 6 ماہ میں ہی پرموٹ ہو کر لیفٹیننٹ بن جاتے ہیں۔ سیکنڈ لیفٹیننٹ ایئر فورس کے پائلٹ آفیسر اور نیوی کے مڈل شپ مین کے برابر ہوتا ہے۔ اس کے بعد آتے ہیں لیفٹیننٹ، جن کی بیسک پے اسکیل بھی 17 ہوتی ہے اور ان کے شولڈر پر 2 کراؤن ہوتے ہیں۔ لیفٹیننٹ ایئر فورس کے فلائنگ آفیسر اور نیوی کے سب لیفٹیننٹ کے برابر ہوتا ہے۔ اس کے بعد کیپٹن کا رینک آتا ہے، جس کی بیسک پے اسکیل 17 ہوتی ہے اور یہ سیکنڈ لیفٹیننٹ اور لیفٹیننٹ سے سینئر ہوتا ہے۔ کیپٹن کے شولڈر پر 3 کراؤن ہوتے ہیں اور کیپٹن یونٹ میں ایک کمپنی کو کمانڈ کرتا ہے۔ کیپٹن ایئر فورس کے فلائٹ لیفٹیننٹ اور نیوی کے لیفٹیننٹ کے برابر ہوتا ہے، اور کیپٹن کے بعد میجر کا رینک آتا ہے، جس کا انسگنیا 1 کریسنٹ اینڈ سٹار ہے۔ میجر کے بیسک پے اسکیل 18 ہوتی ہے اور میجر کو فیلڈ آفیسر کا سب سے جونیئر آفیسر سمجھا جاتا ہے۔ میجر 2IC یعنی سیکنڈ ان کمانڈ کے طور پر بھی کام کرتا ہے، یعنی لیفٹیننٹ کرنل کی غیر موجودگی میں یہ پوری یونٹ یا ریجمنٹ کو کمانڈ کرتا ہے۔ میجر ایئر فورس کے اسکواڈرن لیڈر اور نیوی کے لیفٹیننٹ کمانڈر کے برابر ہوتا ہے۔ میجر کے بعد لیفٹیننٹ کرنل آتے ہیں، جن کی بیسک پے اسکیل 18 ہوتی ہے اور انسگنیا 1 کراؤن اور 1 کریسنٹ اینڈ سٹار ہوتا ہے۔ لیفٹیننٹ کرنل کو عام طور پر پوری ریجمنٹ یا بٹالین کا چارج دیا جاتا ہے اور یہ رینک ایئر فورس کے ونگ کمانڈر اور نیوی کے کمانڈر کے برابر ہوتا ہے۔ اس کے بعد سینئر رینک کرنل آتا ہے، جسے فوجی زبان میں فل کرنل بھی کہا جاتا ہے۔ اس رینک کی بیسک پے اسکیل 19 ہوتی ہے اور انسگنیا 2 کراؤن اور 1 کریسنٹ اینڈ سٹار ہوتا ہے۔ یہ رینک ایئر فورس کے گروپ کیپٹن اور نیوی کے کیپٹن کے برابر ہوتا ہے۔ کرنل رینک سینئر ملٹری رینک میں شمار ہوتا ہے۔ اس کے بعد سٹار آفیسر آتے ہیں، جن میں 1 سٹار آفیسر بریگیڈیئر بھی شامل ہے۔ بریگیڈیئر کی بیسک پے اسکیل 20 ہوتی ہے۔ اس کا انسگنیا 3 کراؤن اینڈ کریسنٹ اینڈ سٹار ہوتا ہے۔ یہ رینک نیوی کے کمانڈور اور ایئر فورس کے ایئر کمانڈور کے برابر ہوتا ہے۔ بریگیڈیئر ایک پورے برگیڈ کی کمانڈ کرتا ہے اور ایک برگیڈ میں 3 یا 3 سے زیادہ یونٹس ہوتی ہیں۔ دوستو اس کے بعد 2 سٹار آفیسر میجر جرنل ہوتا ہے۔ اس کی بیسک پے اسکیل 21 ہوتی ہے اور اس کی انسگنیا 1 کراس بیٹن اینڈ سیبر اور 1 کراؤن ہوتا ہے۔ یہ نیوی کے ریئر ایڈمرل اور ایئر فورس کے ایئر وائس مارشل کے برابر ہوتا ہے۔ میجر جنرل ڈویژن کو کمانڈ کرتا ہے اور ایک ڈویژن میں 3 برگیڈ ہوتے ہیں۔ اس کے بعد 3 سٹار لیفٹیننٹ جنرل آتا ہے، جس کی بیسک پے اسکیل 22 ہے اور انسگنیا 1 کراس بیٹن اینڈ سیبر 1 کریسنٹ اینڈ سٹار ہیں۔ یہ رینک نیوی کے ایڈمرل اور ایئر فورس کے ایئر مارشل کے برابر ہوتا ہے۔ لیفٹیننٹ جنرل پوری ایک آرمی کور کو کمانڈ کرتا ہے اور ایک کور میں 3 ڈویژن ہوتے ہیں۔ لیفٹیننٹ جنرل بیٹل فیلڈ میں 2IC کے طور پر بھی کام کرتا ہے۔ اور دوستو پاک آرمی میں اس وقت 28 لیفٹیننٹ جنرل موجود ہیں اور پاکستان میں کورس کی تعداد 11 ہیں۔ دوستو لیفٹیننٹ جنرل کے بعد آتا ہے آرمی کا سب سے بڑا عہدہ جنرل کا، جو کہ نیوی کے ایڈمرل اور ایئر فورس کے ایئر چیف مارشل کے برابر ہوتا ہے۔ اس رینک کا انسگنیا 1 کراس بیٹن اینڈ سیبر 1 کراؤن اینڈ 1 کریسنٹ اینڈ سٹار ہوتا ہے۔ دوستو بات یہاں ختم نہیں ہوتی، 4 سٹار آفیسر کے بعد 5 سٹار آفیسر بھی ہوتا ہے، جو کہ فیلڈ مارشل کہلاتا ہے۔ یہ جنرل سے بھی بڑا رینک ہے اور اس کا انسگنیا 2 کراس بیٹن 1 کریسنٹ سٹار اور دونوں سائیڈ پر بلود کے پتے ہوتے ہیں۔ دوستو پاکستان آرمی میں اب تک صرف ایک ہی فیلڈ مارشل رہا ہے اور وہ جنرل ایوب خان تھے۔ دوستو یہ رینک صرف ان جنرل کو دیا جاتا ہے جو جنگ کے دوران کامیاب لیڈرشپ کرتے ہیں اور جنگ میں ایک سے زیادہ ممالک کی آرمی کو کمانڈ کرتے ہیں۔ ایوب خان نے وار میں کسی دوسری آرمی کو کمانڈ تو نہیں کیا، تاہم انہوں نے ایران اور ترکی کی آرمی کو کچھ لیکچر دیے ہیں۔ 1965 کی جنگ میں کامیاب لیڈرشپ بھی کی تھی، اس لیے انہوں نے جنرل موسیٰ کو آرمی چیف بنا کر اپنے آپ کو فیلڈ مارشل کے عہدے پر پرموٹ کر دیا۔ دوستو امید کرتے ہیں خیریت چاند کی آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ چینل پر نہیں ہوا چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اپنا اور اپنے چینل والوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔